वेलकम बैक। रात में टेलीविजन लाइन पे ज्वाइन किया, बड़ी वोकल खुल के बात करती हैं हर इश्यूज के ऊपर। सिंध असेंबली के अंदर एमपी हैं तहरीक इंसाफ की राबिया असफर साहिबा मेरे साथ हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। जी, इलेक्शन से एक तकसीम है बहुत बड़ी, क्योंकि आपको पता है कि काफी लोग कह रहे हैं कि इलेक्शन 90 दिन के अंदर होना चाहिए, ये आईनी एक बाइंडिंग है, इससे कोई इनकार नहीं। कुछ कह रहे हैं कि इलेक्शन अगर 3-4 महीने लेट भी होते हैं तो उसका क्या, कोई इसमें हर्ज नहीं है। मुल्क के अंदर ऑलरेडी मैशियत बेहतर नहीं है, पॉलिटिकल पोलराइजेशन है, क्या कहेंगे? साहब, ये तो अब बहुत ही एविडेंट हो चुका हुआ है कि जितनी पॉलिटिकल पार्टीज पीडीएम का हिस्सा हैं, तमाम तर वो पार्टीज जो बेसिकली आज इलेक्शंस को अपोज कर रही हैं, वो क्लियरली एविडेंट होता जा रहा है कि वो क्यों भाग रही हैं। इसलिए कि उनको पता है कि वो अवाम के पास जाना उनको इस वक्त सूट नहीं करता। जिस तरीके की उन्होंने बेसिकली आप कह लें बैड पॉपुलैरिटी गेन की है पीडीएम की जमातों ने फोर्स रेजीम के अंदर अपने आप को हम पर मुसल्लत करके, और फिर जिस तरीके से इनडिसाइसिवनेस हमें नजर आ रही है, आईएमएफ की चीजें फंसी हुई है, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी हमारी कहीं दूर दूर तक हमें नियर फ्यूचर में भी स्टेबल होती हुई इनके अंडर नजर नहीं आती। और बहुत सारे चैलेंजेस हैं जिसके मसाइल, जिसे कहते हैं आम आवाम के जो मसाइल हैं, उनको उनकी कोई किसी किस्म का हल दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा। तो उनको पता है कि जब आवाम के पास जाएंगे और वोट मांगने जाएंगे तो उनको वोट की जगह क्या मिलेगा। तो इसी वजह से तमाम तो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, ये तो हर बच्चे से आप पूछ लेंगे ना, जो ऐसा बच्चा, अच्छी बात यह है कि आज का जो बच्चा है वो इल इन्फॉर्म्ड यूथ नहीं है, जिनको इल इन्फॉर्म्ड यूथ कहा जाता था। आप किसी भी बच्चे से पूछेंगे, उसको भी पता है कि आज ये जमातें जो पीडीएम के अम्ब्रेला के नीचे हैं, ये क्यों इलेक्शन से भाग रही हैं। इनको पता है अवाम ने इनको एक्सेप्ट नहीं करना, इनको पता है कि अवाम ने उनको अपने वोट के थ्रू जिस तरीके से बाहर निकालना है, वो शिकस्त जो है ना, वो उनको कभी दोबारा वापस आने की हिम्मत नहीं दे सकेगी। इसीलिए भाग रहे हैं, इसीलिए चाहते हैं कि अभी इलेक्शंस ना हो। लेकिन इससे नुकसान है और मुल्क का नुकसान है, बिकॉज कोई भी कंट्री, कोई भी मुल्क, कोई भी इदारा इस वक्त जिस गवर्नमेंट में जो लोग बैठे हुए हैं उनसे बात करने के लिए तैयार नहीं है या उनको फैसिलिटेट करने के लिए तैयार नहीं है। उसका अल्टीमेट नुकसान किसका है? अवाम का हो रहा है, बिकॉज हमारे पास कोई ऐसा रास्ता नजर नहीं आ रहा जिसमें कि किसी भी तरीके से अवाम को सहूलियात दी जा सके। आने वाले दिनों में बजट का हम देख रहे हैं, टाइम करीब आता जा रहा है, आईएमएफ की डील अभी भी लटक रही है और क्लियरली अब तो नजर आ रहा है कि ये हुकूमत ही नहीं चाहती कि आईएमएफ के साथ जो है कोई क्लोजर हो सके, कोई डिस्कशंस के पॉइंट्स के ऊपर कोई अग्रीमेंट आ सके, बिकॉज यही चीज उनको सूट करती है। इंस्टेबिलिटी दिखाते रहेंगे और कहते रहेंगे कि जी मुल्क के हालात अच्छे नहीं है, इलेक्शन ना कराएं। तो भाग रहे हैं, भगोड़े हैं, डरते हैं अवाम के पास जाने से। हमें तो कोई डर और खौफ नहीं है। आपने अभी रिसेंट सर्वेज अगर उठा लें या किसी भी इदारे से सर्वे करा लें, तो वो रिजल्ट जो ये देखना चाहते हैं ना, वो उनको नहीं मिलेंगे। यही वजह है कि भाग रहे हैं, इसीलिए मुंह छुपाते फिर रहे हैं अवाम के पास जाने से। एक अच्छी शुरुआत की थी खान साहब ने, उन्होंने कहा था कि बैठ के मैं बात करने के लिए तैयार हूं, लेकिन पीडीएम नहीं मानी। पहले माफी मांगी जाए, जिस तरह प्राइम मिनिस्टर ने कहा, शहबाज शरीफ ने, उसके बाद बात की जाए। आपको पता है सिस्टम को चलना चाहिए, जमहूरियत को चलना चाहिए, पार्लियामेंट को चलना चाहिए, मसाइल का हल पार्लियामेंट में है। अगर हम इस निज़ाम को कमजोर करेंगे, और इस निज़ाम को खतरा भी है, आप भी बेहतर जानती हैं, मैं भी, आपको पता है माजी की सियासत को अगर जहन में रखें तो इस तरह ये हालात बनते थे, जमहूरियत चली जाती थी, मार्शल लॉ लगता था। साहब, आपने खुद ही कहा ना कि इमरान खान साहब ने तो बेसिकली बात करने के लिए ऑफर की कि जी मैं इस सिर्फ इलेक्शन की डेट के हवाले से बैठ के बात करने के लिए तैयार हूं पीडीएम से, बिकॉज उनको अवाम की फिक्र है, इस मुल्क की फिक्र है, वो इस हवाले से बात करने के लिए तैयार है। बट अगर पीडीएम की जमातें ये समझती हैं कि वो बैठें और नेगोशिएट करें, उनके केसेस, उनके रवैयों के ऊपर जो है वो जिस तरीके से जो कुछ हुआ है पिछले 1 साल के अंदर, ऑलमोस्ट 1 साल हो चुका है इम्तियाज साहब, हम वो भुला नहीं सकते। और इमरान खान साहब अवाम को रिप्रेजेंट करें, वो कैसे बेसिकली भूल जाएं जो कुछ शहबाज गिल के साथ हुआ, जो आजम सवाती साहब के साथ हुआ। माफी तो इन लोगों को मांगनी चाहिए, शर्म तो इनको आनी चाहिए जो कुछ वो करते जा रहे हैं। और आपके सामने अभी इम्तियाज साहब, अजहर मशवानी, हमारे कराची के 2 वर्कर्स,
ان کو اٹھا کے غائب کر دیتے ہیں. کون لوگ ہیں, کہاں سے آئے ہیں جو اٹھا کے ان لوگوں کو غائب کر دیتے ہیں, اور پھر کوئی ماننے کو تیار نہیں ہوتا کہ وہ کس کی کسٹڈی میں ہے. تو عوام کو تو انہوں نے بیسکلی بالکل ایسے سمجھ لیا ہے کہ جس کا کوئی والی وارث نہیں ہے. کون سے انسٹیٹیوشن کی آپ بات کر رہے ہیں؟ کوئی انسٹیٹیوشن انہوں نے باقی رہنے دیا ہے؟ کسی انسٹیٹیوشن کی کریڈیبلٹی کو باقی رہنے دیا ہے؟ کبھی کسی کی ویڈیو لیک کر دیتے ہیں, کسی کی آڈیو لیک کر دیتے ہیں, جو ان کے خلاف جانے کی کوشش کرتا ہے اس کے خلاف جو ہے پروپیگنڈا شروع ہو جاتا ہے. تو یہ جو پی ڈی ایم کے اندر جماعتیں بیٹھی ہیں, یہ تو انسٹیٹیوشنز کی بالادستی نہیں چاہتی. یہ تو چاہتی ہیں کہ بلیک میل کے بیسس کے اوپر سیاست کی جائے, بلیک میل کر کے حکومت کے اندر رہا جائے. ایسی کیا ان کو فکر پڑی ہے کہ جو اتنی برے حالات کے اندر بھی ان کو عمران خان کی گورنمنٹ کو ہٹا کے آنا تھا اور پھر تباہی کی طرف لے کے جانا تھا. عوام کو اتنا پیس دیا ہے کہ اب کس چیز کی عمران خان صاحب ان سے معافی مانگے, کس بات کے اوپر معافی مانگیں گے؟ معافی تو ان کو عوام سے مانگنی چاہیے جنہوں نے عوام کی زندگیوں کو اجیرن کر دیا ہے. تو عمران خان صاحب کی بڑائی ہے کہ وہ ان سے الیکشن کے اوپر بات کرنا چاہتے ہیں, لیکن اس کے علاوہ تو کوئی اور راستہ ہی نہیں ہے جس کے اوپر بات کی جا سکے. اب مطلب آپ کو خود پتا ہے, خان صاحب نے یہ تسلیم کیا کہ 4 سالہ دور میرے پاس اختیارات نہیں تھے اور یہ اختیارات کسی اور کے پاس تھے, وہی سب کچھ کرتے تھے. کیا آج بھی آپ یہ سمجھتی ہیں کہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے, یہ جو کچھ آپ کے ساتھ ہو رہا ہے یا اس ٹائم نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوا تھا, خان صاحب نے خود کہا کہ میرے پاس اختیارات نہیں تھے, آج بھی آپ یہ سمجھ رہی ہیں جو آپ کے ساتھ ہے اس گورنمنٹ کے پاس تو اختیارات ہی نہیں ہے, کوئی اور قوت آپ کے ساتھ یہ کر رہی ہے؟ امتیاز صاحب, میں تو بہت ہی سنبھل کے ناپ تول کے اس پہ بولنا چاہوں گی, لیکن بولنا چاہوں گی, اور وہ یہ کہ جس طریقے سے یہ لوگ آئے ہیں اور جو لوگ ان کو لے کر آئے ہیں وہ ایک ہی تھالی کے چٹے بٹے ہیں. ان میں کوئی فرق نہیں ہے, ان میں کوئی فرق, کسی قسم کا کوئی فرق نہیں ہے. کبھی وہ سامنے آ کر وار کرتے ہیں, کبھی کچھ لوگ پیچھے رہ کے وار کرتے ہیں. لیکن اس وقت جس قسم کا ظلم اور زیادتی ہم نے پچھلے 12 مہینے کے اندر دیکھا ہے امتیاز صاحب, اس کی مثال نہیں ملتی پاکستان کے اندر. اس کی کسی بھی طریقے سے مطلب اتنا ظلم کہ یہاں پہ جو نوجوان نسل ہے وہ آہستہ آہستہ امید کھوتی جا رہی ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی بہتری آ سکتی ہے. ہمیں بہتری صرف ایک ہی صورت میں نظر آتی ہے کہ اگر انسٹیٹیوشنز کو بالادست کیا جا سکے, اگر جسٹس کا جو ہمارا جسٹس سسٹم ہے اس کو انڈیپینڈنٹ کیا جا سکے, اگر ڈیموکریسی کو ڈیموکریٹک طریقے سے ہی بیسکلی الیکٹ کر کے لے کر آیا جا سکے اور اس کو چلنے بھی دیا جا سکے اور عوام کو اکاؤنٹیبلٹی کرنے دی جا سکے. یہ نہیں ہو سکتا کہ ہر تھوڑے عرصے بعد 3-3.5 سال پہ ٹینیور سے 1 سال پہلے کسی نہ کسی کے پیٹ میں مروڑ اٹھنا شروع ہو جاتی ہے اور وہ گورنمنٹ گرا دی جاتی ہے اور اس کے بعد نئی گورنمنٹ لے کر آئی جاتی ہے. آج تک امتیاز صاحب پچھلے کئی سالوں سے ہم نے بھی اپنی جوانی میں دیکھا کہ جب نئی گورنمنٹ کو لایا جاتا تھا اور پرانی گورنمنٹ کو اتارا جاتا تھا تو لوگ مٹھائیاں بانٹتے تھے. اب عوام کو سمجھ آ گیا ہے کہ اصل میں بیسکلی ہم جنگ اپنی آزادی کے لیے لڑ رہے ہیں, اور اسی وجہ سے اس دفعہ جب لوگوں نے دیکھا کہ کس طریقے سے ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کو اتارا گیا اور ایک پورے ملک کے اندر 22 کروڑ عوام میں ان کو ایک ایماندار آدمی نہیں ملا وزیر اعظم بنانے کے لیے, کہ ہم پر جو ہے وہ ایک کرمنلز ہم پر امپوز کر دیے گئے, ہم پر کرمنلز لا کے مسلط کر دیے گئے, ہم پہ چور اچکے لوگوں کو بٹھا دیا گیا لا کے. ہیومن رائٹس کی وائلیشن دنیا بھر ہمارے ملک کے اندر ہوتے ہوئے دیکھ رہی ہے, اور ہم یونائٹڈ نیشنز میں جا کے ہیومن رائٹس کے اوپر تقریریں کرتے ہیں. یہ سب کچھ دنیا دیکھ رہی ہے, ہم بھی بھگت رہے ہیں, لیکن ہم ہمت نہیں ہاریں گے. ہماری جو جنریشن ہے نا امتیاز صاحب, جو میری اور آپ کی جنریشن ہے, ہمارے بزرگوں نے ڈس اپوائنٹ کیا, اگر وہ کھڑی ہو جاتے ہیں نا ہم سے پہلے, تو آج ہم حقیقی آزادی کے لیے ہمیں جنگ نہ لڑنی پڑتی. ہم آزاد ہو چکے ہوتے جب قائد اعظم نے ہمیں آزاد کرایا تھا, لیکن آج ہمیں اس لیے یہ جنگ لڑنی پڑی ہے تاکہ ہمارے آگے بچے جو ہیں وہ ہمت پکڑ سکیں اور کھڑے ہو سکیں, صحیح اور غلط کی پہچان سمجھ سکیں. بڑی مہربانی رابعہ اصفر صاحبہ کا پوائنٹ آف ویو, تحریک انصاف کا پوائنٹ آف ویو. بریک جو ٹائم تھا بریک.